नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वज़रू मा बक़िया मिनर रिबा इन कुंतुम मुमिनीन सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन। बाद हम्द सलात, सबसे पहले हजीरा चैनल की पूरी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि जिन्होंने ये खूबसूरत प्रोग्राम चलाया जिसमें हमारे कम अज़ कम आने वाले जितने भी नौजवान हैं वो दीनी वाक़फ़ियत हासिल कर सकते हैं। अल्लाह ताला आपको इसमें अपनी मदद का हिस्सा अता फरमाए। तो मैं सूद के हवाले से कुछ चंद गुज़ारिशात करना चाहता हूँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वज़रू मा बक़िया मिनर रिबा इन कुंतुम मुमिनीन, और छोड़ दो सूद को अगर तुम मोमिन हो। रब्बे कायनात ने सबसे पहले ये शर्त रखी कि अगर मोमिन हो तो सूद को छोड़ दो। गोया जो भी मोमिन है उसको खिताब है कि सूद तुम नहीं खा सकते, तुम्हारे लिए हुदूद क़ुयूद हैं, तुम खुले नहीं चल सकते। और इससे हट के जो लोग हैं वो जब इस किस्म की चीज़ें इस्तेमाल करेंगे तो ज़ाहिर है कि उन्होंने पहले ही ईमान कबूल नहीं किया है, जब तो अल्लाह को उन्होंने माना ही नहीं है तो अल्लाह के हुक्म को क्या मानना है। तो रब्बे कायनात ने पहली बात यह कही कि अगर मोमिन हो तो सूद छोड़ दो। और फिर अगली जो बात है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह बता दिया कि अपने आप को तुम मोमिन कहलवा लेने के बाद फिर अगर बाज ना आए तो फिर अगली बात भी सुन लो, फ़इल्लम तफ़अलू फ़अज़नु बिहर्बिम मिनल्लाहि व रसूली, अगर तुम सूद नहीं छोड़ोगे तो अल्लाह और रसूल से जंग का चैलेंज सुन लो। अब देखें कि अगर हमें आज दुनिया की कोई ताकत, अमेरिका धमकी दे दे कि बस मेरे साथ जंग के लिए तैयार हो जाओ, तो हमारी नींद उड़ जाती है। लेकिन फिर हम इस चीज़ के भी दावेदार हैं कि हम अल्लाह की ज़ात को मानते हैं। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात तो अलैहिस्सलाहु बिअहकमिल हाकिमीन, दुनिया के जितने हाकिम हैं इनको भी हुकूमतें देने वाली अल्लाह की ज़ात है। वो सबसे बड़ी ज़ात, सबसे बड़ा हाकिम, वो कह रहा है कि अगर तुम सूद नहीं छोड़ोगे तो मेरी तरफ से और मेरे रसूल की तरफ से तुम्हें जंग का चैलेंज है। ये इसके बाद भी अगर कोई मोमिन सूद वो इस्तेमाल कर रहा है तो अब देखें कि ये कितनी बड़ी दलेरी है और ये अपने साथ ज्यादती कर रहा है। और जाहिर है कि सूद क्यों लिया जाता है। सूद का बज़ाहिर ये समझता है बंदा कि जब मैं सूद लूंगा तो जाहिर है कि मैं मालियत में कुछ आगे बढ़ूंगा। लेकिन याद रखो कि हम सोचते हैं जी हम हमारा मुल्क तरक्की करे, हम आगे बढ़ें, इसमें हम देखें चाइना की तरफ देखें, हम फलां मुल्क की तरफ, अमेरिका की तरफ देखें, फलां किस तरह आगे गया, फलां किस तरह आगे गया। लेकिन हमारे देखने के लिए सबसे पहले रब्बे कायनात ने जिस हस्ती को भेजा है कि तुम बस मेरे महबूब की तरफ देखो, लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, जब उनकी तरफ देखोगे तो सब कुछ यहां से मिलता है। तो देखिएगा कि अगर हम यही चाहते हैं कि हमारा माल बढ़े तो हमारा माल बढ़ने का वो तरीका नहीं है जो हमने अपना लिया है कि हम सूद लेंगे तो सूद से माल बढ़ेगा। रब्बे कायनात ने इसके बारे में भी कुरान में फरमा दिया है कि वमा आतैतुम, जो भी तुम वमा आतैतुम मिर रिबल यरबुआ, जो तुम सूद के लिए रकम देते हो किसी को कि हम इसको रकम देंगे, इससे सूद लेंगे, तो रब्बे कायनात ने फरमाया कि तुम्हारी तो वहां मंशा ये होती है कि जब हम सूद देंगे तो ये माल बढ़ेगा। तो रब्बे कायनात फरमाता है कि ना ना, ये माल बढ़ेगा नहीं। वमा आतैतुम मिर रिबल यरबुआ फला यरबु इंदल्लाह, रब कहता है कि ये तुम तो तखमीने लगा रहे हो कि तुम्हारा कुछ बढ़ेगा, नहीं नहीं, मुझसे सुनो कि तुम्हारा कुछ भी नहीं बढ़ेगा। तो अगर हम चाहते ही हैं कि हमारा कुछ बढ़े तो रब्बे कायनात हमें वो भी रहनुमाई फरमाई जाए। तो अल्लाह ताला फरमाता है वमा आतैतुम मिन ज़कातिन तुरीदून वजहल्लाह फउलाइका हुमुल मुदइफून, जो लोग ज़कात देते हैं अल्लाह ताला फरमाते हैं ऐसे लोगों के माल बढ़ते हैं। तो गोया अल्लाह की राह में देने से माल बढ़ता है, अल्लाह की राह से में देने से माल घटता नहीं। एक और मकाम पर फरमाया यमहकुल्लाहु रिबा व युरबिस सदकात, अल्लाह सूद को घटाता है और सदकात को बढ़ाता है।
تو جو بندہ اللہ کی راہ میں دیتا ہے، رب کائنات چونکہ سارے خزانے اس کے ہاتھ میں ہیں، تو اللہ رب العالمین سے جب وہ دوستی لگا لیتا ہے تو پھر اسے کس چیز کی کمی باقی رہ جاتی ہے؟ اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا القاسب حبیب اللہ، یہ حلال کی کمائی کرنے والا اللہ کا دوست ہوتا ہے۔ تو جو جس کا دنیا میں دوست ہو جائے، دوست کو کبھی کوئی ذلیل ہوتا، رسوا ہوتا دیکھ کے برداشت نہیں کرتا، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو بندہ اللہ کا دوست ہو جائے گا وہ دنیا میں رسوا ہو، یا وہ قبر کے اندر یا حشر کے اندر رسوا ہو؟ نہیں۔ اور پھر دوستی بھی کس کے ساتھ ہے؟ الیس اللہ بأحکم الحاکمین، جو سوالیہ نشان لگا کے اس نے پوچھا ہم سے، کیا میں سب سے حاکموں سے بھی بڑا حاکم نہیں ہوں؟ تو گویا جب اس سب سے بڑے حاکم کے ساتھ ہماری دوستی ہو جائے گی، ہمارا تعلق ہو جائے گا، تو وہ ہمیں کبھی بھی رسوا نہیں ہونے دے گا، اور پھر ہم اسی کے بتائے ہوئے طریقہ کار کے مطابق جب اپنی دولت کو ہم استعمال کریں گے تو اللہ تعالی ہماری دولت کے اندر برکت لائے گا، اور جب ہماری دولت کے اندر برکت آئے گی تو پھر یہاں دنیا کے اندر بھی سرخرو رہیں گے، آخرت میں بھی سرخرو رہیں گے۔ اور جو بندہ اللہ رب العالمین کے فرامین کو سامنے رکھتے ہوئے حلال کی روزی کمانے کے لیے نکلتا ہے، رب کائنات 70,000 فرشتوں کو کہتا ہے کہ تم باقی سارے کام چھوڑ کے بس یہ میرا بندہ حلال کی روزی کمانے کے لیے نکلا ہے، تم اس کے لیے دعا استغفار کرتے رہو، تم اس کے لیے بخشش کی دعائیں کرتے رہو۔ تو جس بندے کے لیے اللہ رب العالمین فرشتوں سے کہتا ہے کہ تم اس کے لیے بخشش کی دعا کرو، کیا اس کی بخشش میں کوئی شک ہو سکتا ہے؟ تو گویا وہ اللہ کا پسندیدہ ہو جاتا ہے جو حلال کا رزق کمانے کے لیے نکلتا ہے۔ اللہ رب العالمین اس کے حلال کے رزق کے اندر پھر برکتیں ڈالتے ہیں، پھر وہ تھوڑے کے اندر جب اللہ رب العالمین برکت ڈالتا ہے تو وہ تھوڑا بھی بہتا ہو جاتا ہے، اور جب رب العالمین کی برکت اٹھ جائے تو وہ دنیا کا جتنا کچھ لیا جائے وہ کبھی بھی اس میں برکت نہیں آ سکتی۔ دیکھ لیں، میرے نزدیک تو یہ ہے، میں نے جہاں تک سمجھا ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہمارے ملک کو ہر ایک چیز سے نوازا ہے، اور کوئی کمی بھی باقی نہیں ہے جو ہماری اس طرف توجہ نہیں ہے، اور ہم اس لائن پر نکل گئے کہ ہم اس طرح ہم ملک کو ترقی دیں گے۔ تو گویا رب کائنات کا وہ دوسرا چیلنج تھا کہ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اس چیلنج کو پڑھ کے، دیکھ کے، سن کے، اس کے بعد بھی جب ہم اس پہ عمل پیرا نہیں ہو رہے ہیں تو رب کائنات پھر ہمیں بتا رہا ہے کہ اچھا ٹھیک ہے، تم اس راہ پہ چل نکلے ہو تو پھر تیار ہو جاؤ، میں نے جو آرڈر سنایا ہے۔ تو کون ہے جو اللہ رب العالمین اور اللہ کے محبوب سے جنگ مول لے سکتا ہے؟ تو ہمیں سود سے بچنا چاہیے، اور اس سود کو ہم کوئی بھی نام دے دیں، ہمارے نام دینے سے وہ حلال نہیں ہو سکتا، چونکہ محلل اور محرم اللہ رب العالمین نے اپنے محبوب کو بنایا ہے کہ وَيُحَلِّلُ عَلَيْهِمُ الطَّيِّبَاتِ، وہ حلال چیزوں کو ہم پر، پاک چیزوں کو ہم پر حلال کرتے ہیں، اور جو ناپاک چیزیں ہیں وہ ہمارے لیے حرام کرتے ہیں۔ اور اللہ نے اصول دے دیا آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، جس سے میرا محبوب تمہیں روکے اسے رک جاؤ، میرا محبوب جو تمہیں دیتا ہے وہ تم لے لو۔ تو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے سے یہ بھی چیز ملتی ہے کہ جو آدمی سود کھاتا ہے تو سود کھانے والے کے لیے چاہے وہ سود کا 1 روپیہ ہی کیوں نہ ہو، تو وہ سود کھانے والا گویا وہ اپنی ماں کے ساتھ زنا کرنے کے یہ بات مترادف ہے۔ تو کون سا آدمی ہے کہ جو اگر معاشرے کے اندر ماں کے ساتھ برائی کر لے تو اس کو معاشرے میں کون سا آدمی عزت کی نگاہ سے دیکھ سکتا ہے؟ تو پھر ہم دیکھیں کہ اگر کوئی جو سود کھاتا ہے وہ کتنا اللہ کی بارگاہ میں گرا ہوا ہے۔ ہم بظاہر اگر اس کو کچھ نہ بھی کہیں، لیکن جب بھی ہم اس کے لیے تبصرہ کریں گے تو اس کے لیے تبصرہ اچھا نہیں کریں گے، تو نہ ہمیں کوئی دنیا میں اچھا کہہ سکتا ہے سود کھانے میں، نہ آخرت کے لیے اندر ہمیں کوئی کامیابی ہے، نہ ہمارا مال اس سے بڑھ سکتا ہے، نہ کوئی ایسا کوئی فائدہ ہو سکتا ہے۔ ہمیں سود کی لعنت سے بچنا چاہیے، اور ہمیں اللہ کی رضا حاصل کرنی چاہیے، اور جب اللہ کی رضا حاصل کر لیں گے دنیا میں بھی کامیاب ہو جائیں گے، آخرت میں بھی کامیاب ہو جائیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ۔